साथियों, अब हम एक छोटा सा जायज़ा लेते हैं लाहौर के शहरी आबादी के हवाले से कि यहाँ जो रहाइश के हवाले से जो मसाइल हैं और उस रहाइश की जो ग्रेडिंग है, दर्जा बंदी है रहायशी सहूलियात के हवाले से। जैसे कि अगर हम इसको 3 हिस्सों में तकसीम करें पूरे लाहौर को, तो पहला जो हिस्सा है वो अशराफिया के हवाले से, जिसमें गुलबर्ग है, डिफेंस है, बहरिया टाउन है, EME सोसाइटी है, मॉडल टाउन है, गार्डर टाउन है, इस तरह के इलाके। दूसरा जो है जो दर्जा बंदी, उसमें ये वो इलाके हैं जिन इलाकों में, यानी अगर पहले इलाकों में मतलब सुपर एलीट रहते हैं, टॉप क्लास की अशराफिया रहती है, बहुत मालदार असामियाँ रहती हैं, तो दूसरी जो कैटेगरी है उसमें उनके जो मैनेजर्स हैं, उनके जो डायरेक्टर्स हैं, उनके जो यानी मतलब कि वो जो पहला अगर निजी तबका है, तो दूसरा है ज़ाती मलकियत के लोग। तो ये जो इलाके हैं, ये इलाके जैसे कि फैसल टाउन है, वापडा टाउन है, PIA है, जोहो टाउन है, इस तरह के इलाके या टाउनशिप वगैरह। और जो तीसरी कैटेगरी है, ये वो इलाके हैं कि जिसमें समझ लें कि इंसानियत बस सिसक रही है, इसका कोई म्यार ही नहीं है। तो ये हैं जैसे बागड़ियाँ हैं, ग्रीन टाउन है, चुंगी मरसदू है, गज्जू मत्ता है, ठोकर है, शाहदरा है, इस तरह के इलाके। अच्छा, अब ये जो पहले इलाके हैं, इसमें जो घर हैं ये तकरीबन हैं कोई यानी यानी कैनाल से, तो इसके कैनाल की तो बड़ी कम आबादी है, कम वो है प्लॉट। ज़्यादा ये शुरू होते हैं कैनाल से ऑनवर्ड्स एकड़ों में, 8 कनाल, 6 कनाल, 4 कनाल। जो एवरेज है इन इलाकों में वो है 4 कनाल और 6 कनाल के एवरेज घर। अच्छा, ये वो घर हैं जिनमें यानी मतलब कि जो सहूलियात हैं वो हैं, मिसाल के तौर पर 6-6 बेडरूम हैं, 8-8 बेडरूम हैं, लेकिन जो रहने वाला है इनका कुंबा, इनका जो टब्बर है, वो हैं 3 लोग, 2 लोग, और उनके साथ क्वार्टर्स बने हुए हैं सर्वेंट्स के, मालियों के और ड्राइवर्स के, और इनके खनसामे जो हैं उनके अलग, वो इनके अंदर ही वो बने हुए हैं क्वार्टर, 2-2 3-3 क्वार्टर बने हुए हैं। और उन क्वार्टरों में वो जो खनसामा है वो रहता है अपनी पूरी फैमिली के साथ एक कमरे वाले क्वार्टर में, जिसमें 8 से 12 लोग रह रहे होते हैं। ड्राइवर है तो वो भी 8 से 12 लोग रह रहे होते हैं उसमें अपने क्वार्टर, यानी सर्वेंट क्वार्टर में। तो अच्छा, ये जो लाहौर की आबादी है इन इलाकों में, ये जो अशराफिया का इलाका है, गुलबर्ग, डिफेंस वगैरह, इसमें टोटल लाहौर की 5% आबादी तकरीबन रहती है, 3 से 5% आबादी। और उसके लिए जो जो वॉल्यूम यानी जो लैंड वाइज कवरेज है, वो लाहौर का तकरीबन आप समझ लें कि ये 40%, 30 से 40% ये जोग्राफिया या लैंड कवर की हुई है इन बड़े एलीट एरियाज़ में, जिसमें लोग रहते हैं 3 से 5%, और कवर्ड एरिया है वो तकरीबन कुछ 40-50% है। अब जो दूसरी कैटेगरी है उसमें आबादी है 20%। ये जो टाउनशिप है, ये जो PIA है, ये वापडा टाउन है, फैसल टाउन है, जोहो टाउन है, इसमें 20% लोग रहते हैं। और ये मतलब कि इसका जो एवरेज घर का साइज़ है वो है 10 मरला और 1 कनाल। ये वो इलाके हैं और इनमें आबादी जो 20% है। अब जो दोनों ऊपर वाले कैटेगरीज है, इन दोनों की टोटल आबादी है 25%, लेकिन ये जो लैंड वाइज कवर करता है ये तकरीबन कुछ 70 से 80% कवर करता है। अब जो सबसे नीचे वाली वो है कैटेगरी, जहाँ वर्किंग क्लास रहती है, मखदूश और महदूद और गुरबत और गलाजत और जहालत और मतलब कि हर तरह के मसाइल के शिकार का, वहाँ 75% आबादी रहती है। और वो टोटल जो वॉल्यूम है वो है सिर्फ 20-22% लैंड वाइज। अच्छा, अब दूसरी हम इसका जो वो स्टैंडर्ड है, मेयार है, वो देखते हैं कि इसमें जो सरकारी अमलाक हैं तालीम और सेहत की, वो उसकी क्या सूरत हाल है। तो वो जो पहला है कैटेगरी, उस कैटेगरी में 100%
یہ سرکاری املاک موجود ہیں، ہاسپٹل موجود ہیں، ہاسپٹل میں ڈاکٹرز ہیں، دوائیاں ہیں، اور باقاعدہ ہر چیز بالکل یعنی ٹھیک ہے، نارمل ہے۔ اور جو کیٹیگری، جو دوسری کیٹیگری تھی، اس میں 80% جو سرکاری املاک ہیں، تعلیم ہے، صحت ہے، اس طرح کی سہولیات موجود ہیں۔ لیکن جو تیسری کیٹیگری ہے، اس میں جو اسکول اور صحت ہے، تعلیم اور صحت کی جو سہولیات ہیں، ایک تو وہ ہے ہی نہیں، یعنی جس میں آبادی 75% ہے، لیکن سرکاری املاک جو ہیں، سرکاری انویسٹمنٹ ہے، سرکاری جو اخراجات ہیں، وہ اس میں ہے ہی نہیں۔ اگر بہت ہی مطلب کہ اگر کھینچ یعنی مائکرو لیول میں دیکھا جائے تو وہ بڑا مشکل سے 5% وہ سہولیات یا وہ سرکاری انویسٹمنٹ یا سرکاری املاک ہوں گی۔ اس کا دوسرا جو معیار ہے وہ ہے صفائی ستھرائی، پارکس، صحت افزا جو چیزیں ہیں، گٹروں کی صفائی ہے، گلیوں کی صفائی ہے، رات کو جو اسٹریٹ لائٹس ہیں، گرینری ہے، یعنی سرسبزہ ہے، درخت ہیں، یہ وہ۔ تو وہ جو کیٹیگری 1 ہے، اس میں تو 100% یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ وہ ایسے ہی ہیں جیسے دنیا کا جو مطلب کہ یعنی امیر ترین اور مہذب ترین اور جو ممالک ہیں، ان کے جو ایڈوانس ترین شہر ہیں، ویسے ہی یہ شہر ہیں، ویسے ہی یہ علاقے ہیں۔ جو بی کیٹیگری ہے درجہ بندی کے لحاظ سے، جو دوسری کیٹیگری ہے، اس میں یہ 70% چیزیں موجود ہیں، صفائی ستھرائی، پارکس اور گٹروں کی صفائی، اسٹریٹ لائٹس اور یہ وہ ساری چیزیں، یہ تقریباً 70% ہے۔ لیکن جو تیسری کیٹیگری ہے، جس میں 75% انسان رہتے ہیں، اس میں یہ جو ساری چیزیں ہیں، صفائی ستھرائی، پارکس، گٹر، لائٹیں، یہ زیرو ہیں، یہ زیرو ہیں، صفر ہیں۔ اب ہے جی تحفظ کے حوالے سے پولیس یا دیگر جو پولیس لا اینڈ آرڈر کی ایجنسیاں ہیں، ان کی جو دفاتر ہیں یا ان کے جو اسٹیشنز ہیں یا ان کی جو موجودگی ہے، کیٹیگری 1 میں جو ہے، اے کیٹیگری میں 100%، وہاں پولیس کا رویہ بھی تقریباً بہتر ہوتا ہے، نارمل ہوتا ہے۔ کیٹیگری 2 میں وہاں یہ جو پولیس ہے یا باقی جو ایجنسی ہیں، وہاں 70% لا اینڈ آرڈر، اس کی امپلیمنٹیشن اور اس کی موجودگی اور تحفظ کا احساس۔ جو کیٹیگری سی ہے، ورکنگ کلاس ہے، لوئر کلاس ہے، وہاں صرف 5 سے 10% تحفظ کا احساس ہے۔ پولیس ہی نہیں ہوتی، نشہ سر عام بک رہا ہے، سر عام مطلب کہ وہاں یعنی لا اینڈ آرڈر کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہوتی ہیں، سر عام وہاں یعنی وہ جو مسائل ہیں، یعنی وہ جرائم کی اور یہ دلدل ہے، بنا ہوا ہے، کوئی مطلب کہ یعنی وہ یعنی توجہ ہی نہیں ہے۔ پولیس آتی ہے کال کرنے پر اپنی مرضی سے، اپنے طریقے سے، اور آ کر باقاعدہ دکانداری شروع ہوتی ہے، باقاعدہ لین دین سودا ہوتا ہے، باقاعدہ بلیک میلنگ ہوتی ہے۔ یہ ہے ہماری جو صورتحال ہے رہائش کے حوالے سے اور ان کی دستیاب سہولیات کے حوالے سے، اور اس پر ہم نے کیسے اس پورے پروسیس سے نکلنا ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہے، یہ اب ہم نے اپنی طبقاتی شعور، طبقاتی جدوجہد، طبقاتی کنیکشن، جڑت میں اضافہ کر کے پھر ہم اس جو ہماری دلدل ہے یا جو ہماری تکلیف دہ صورتحال ہے، وہ اس سے ہم نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔ پاکستان پائندہ باد۔